इस्लामिक स्कॉलर्स के बयानात सुनने के लिए हमारे ऑफिशियल चैनल अल रहमान डिजिटल को सब्सक्राइब कीजिए। दुश्मनाने सहाबा नूं सब नालों ज्यादा वैर ना सहाबा विचों अमीरे मुआविया नाल याद रखिया रजी अल्लाह ना यजीद दा लेंदे ने ते हमले अमीरे मुआविया दे करदे ने। यजीद बहाना है ते अमीरे मुआविया निशाना है। अच्छा यजीद ने जो किया तुसी उत्थे तक ही रवो ना, तुहाडा जो मौका फिर करो तरीखी तजजिए जो करने जे पेश तुसी जानो ते यजीद जाने क़यामत नूं आपी हिसाब किताब हो जाना है। पर यजीद तो अगे अमीरे मुआविया ने मलूकीयत की बुनियाद रख छड्डी ते उन्होंने मशवरा भला किहने दिता सी? मुगीरा बिन शोभा ने। होर कौन सन? अमर बिन आस। कल्ले अमीर मुआविया नहीं जे, पता नहीं किन्ने सहाबा सन इस मशवरे के अंदर शामिल। शूरा नहीं, मशवरा नहीं, पूछया नहीं, मशवरा नहीं लिया। ए मुगीरा बिन शोभा, अमर बिन आस, दीगर सहाबा किसी ने कोई इतराज नहीं किया। अज 1400 साल बाद तेनू मरोड़ उठदा, उदों तो किसी इतराज नहीं किया। हजरत अली तो बाद कौन खलीफा बने सन? बोलो। हजरत हसन। इनू मलूकीयत कहते ने कि बाप तो बाद बेटा बन जाए, इनू मलूकीयत कहते ने। दाऊद अलैहिस्सलाम तो बाद कौन बादशाह बने सी? सुलेमान अलैहिस्सलाम। वो की लगते सी दाऊद अलैहिस्सलाम दे? इनू मलूकीयत कहते ने। बाप तो बाद बेटा अगर अहल होवे ते इनू मलूकीयत कहते ने। सऊदी अरब का कोड़ ईरान के दिमाग च भरिया ते ओ ईरानी निजाज सोच जड़ी है उन्होंने किताबां लिख दित्तियां खिलाफत तो मलूकीयत। सऊदी अरब च अज भी मलूकीयत है। तुहाडी अज सियासी पार्टियां च मलूकीयत नहीं, प्यो तो बाद धी, यह मलूकीयत नहीं। मलूकीयत तो तुसी बचे हो। तुहानू आ जाके अमीरे मुआविया ते ही सारा खुब से बातन कढ़ना आंदा। भरा तो बाद छोटा भरा हो तो बाद ओदा पुत्र हो तो बाद ओदी धी, ये मलूकीयत नहीं। आ जड़े 12 इमाम ने, उस तो बाद ओदा बेटा, उस तो बाद ओदा बेटा, उस तो बाद, ये मलूकीयत नहीं। अल्लाह तो समझ नसीब फरमाए। मैं गुजारिश कर रहा अल्लाह अकबर। सहाबी का मुकाम यार, सहाबी के बारे ना जिदा बंदा माँ ते बाप के बारे बड़ा एहतियात करता ना, तो सारी कायनात के माँ बाप मैं कि सहाबी की पैरों की खाक तो कुर्बान कर दियाँ। उत्थे तुहाडियां जुबानां तरीखी तजजिए पेश करन लग पैंदियां ने ते सोचदियां ही कोई नहीं। ना लेना भी पसंद नहीं करते। अमीरे शाम नाम ही नहीं लिया। अमीरे शाम किड्डी जुर्रत है। बंदा कहता है सैयदना अमीरे मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु, ना तो लेंदा ना। अल्लाह जिन्ने भी सहाबा कराम दे किसी भी तरह के मैली सोच रखते हैं, या अल्लाह उन्हें सारे हिदायत नसीब फरमा। सहाबा बाज मोमिन दे नहीं हुंदे गुजारे ने, सहाबा बाज मोमिन दे नहीं हुंदे गुजारे ने। ओ फब दे नाल आका दे जिवें चन नाल तारे ने। ओ फब दे नाल आका दे जिवें चन नाल तारे ने। दिने राती और रज रज के सोने दा दीदार कर दे सन, ते नमाजा सारियां ही सारे मुहम्मद पिछे पढ़ दे सन।
تائیں اللہ پاک نے فرمایا او تائیں اللہ پاک نے فرمایا اے مالک جنتاں دے سارے نے صحابہ بعض مومن دے نہیں ہندے گزارے نے اللہ اکبر کبیرہ اللہ فرما دے نے ولیکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان اولئک هم الراشدون فضلا من اللہ ونعمة واللہ علیم حکیم اللہ دا تل فیصلہ قرآن اندر ہے اللہ فرماندے نے میں اپنے پیارے نبی واسطے دین واسطے انہاں ہستیاں نو محبوب بنا لیا ہے انہاں دے دلاں دے اندر ایمان مزین کر دیتا ہے کفر تے نافرمانی تے فسق جان بوجھ کے گناہ کر لینا انہاں واسطے میں ناپسند کر لیا ہے اے سارے دے سارے نیک نے راشد نے مرشد نے طاہر نے مطہر نے مصفہ نے منزہ نے اے سارے دے سارے پاک نے کفر تو پاک شرک تو پاک ریاکاری تو پاک دنیا داری تو پاک عیاری تو پاک مکاری تو پاک اے سارے دے سارے پاک نے فرمایا نعمت اللہ فرمایا اولئک هم الراشدون فضلا من اللہ و نعمت اے صحابہ کرام دے اتے اللہ دا خاص فضل ہے صحابہ دے اتے اللہ دی خاص نعمت ہے فضلا من اللہ و نعمت واللہ علیم حکیم اللہ جاندہ ہے نا دے دلانوی تے او دیاں حکمتاں جدا مرضی انتخاب فرمائے اللہ اکبر کبیرہ میرے پیارے بھائیو آمنہ دلال جناب محمد کریم علیہ السلام فرمان دینے لا تسبو اصحابی میرے صحابہ نو برانا گیا جے اے لفظ صحابی اصحابی میرے صحابہ اے میرے ساتھی اے میرے رفیق اصحابی جنہ میرے نال زندگیاں لا دیتیاں اصحابی جنہ زندگی بھر میرا ساتھ دیتا ہے اصحابی جڑے فوت ہوئے تے اسلام تے ہوئے اصحابی اللہ اکبر کبیرہ جنہیں حالت ایمان وچ نبی پاک نو دیکھیا صحبت میسر آئی ماتا علیہ السلام پھر اسلام دے اتے انہاں دی زندگی دا خاتمہ ہویا اونے اصحابی لا تسبو اصحابی میرے صحابہ نو برا نہ ویکھیا جے برا نہ سوچیا جے نہ